अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज हम पढ़ेंगे अपना नेक्स्ट टॉपिक ईस्ट इंडिया कंपनी का ख़ात्मा और बरतानवी हुकूमत का क़याम। इससे पहले कि हम अपने सबक की जानिब बढ़ें, आप मेरा चैनल लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में जाके जो आपको समझ ना आए उसके बारे में पूछें और बेल आइकॉन प्रेस करें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो के बारे में पता चल सके। अब हम पढ़ते हैं जंग आज़ादी के बाद 1858 में ईस्ट इंडिया कंपनी की हुकूमत ख़त्म हो गई। यानी जो हम कल पढ़ रहे थे 1857 की जंग आज़ादी के बारे में, उसमें जो है हमने यही पढ़ा था कि उसमें अंग्रेज़ों ने फतह हासिल की थी और जो मुगलिया हुकूमत थी उसको शिकस्त का सामना करना पड़ा था। तो अब जब जंग आज़ादी ख़त्म हो गई थी तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो कि तिजारती कंपनी थी उसको ख़त्म कर दिया गया और बड़े सग़ीर पर बरतानिया की हुकूमत कायम हो गई। यानी जो बरतानिया मुल्क था उसकी हुकूमत कायम हो गई। इस तरह ईस्ट इंडिया कंपनी से ताज बरतानिया को इक़्तिदार की मुंतकली हुई। यानी वो तो कंपनी थी, तिजारती कंपनी थी, उससे ताज बरतानिया या मुल्क बरतानिया को उसका इक़्तिदार मुंतकिल हो गया या उसके पास चला गया। बरतानिया ने बरे सग़ीर पर करीबन 90 साल हुकूमत की। बरे सग़ीर पर एक अंग्रेज़ वाइसराय मुकर्रर किया जाता था जिसके पास तमाम इख्तियारात होते थे। यानी जो 90 साल उसने तकरीबन इस इलाके में बरे सग़ीर पे जो उसने हुकूमत की, उसमें जो है उन्होंने एक जो अपना नुमाइंदा या अपना जो अथॉरिटी का मुकर्रर किया था उसका नाम क्या था? वाइसराय था, जिसके पास क्या होते थे? तमाम इख्तियारात होते थे। 1858 में एक कानून बनाया गया जिसके तहत लॉर्ड कैनिंग बरसग़ीर का पहला वाइसराय बना। जो अब 1858 में भी उन्होंने एक कानून बनाया जिसमें उनका पहले वाइसराय बना जिसका नाम था लॉर्ड कैनिंग। उसने इलाहाबाद में एक शाही दरबार मुनक्किद किया जिसमें बरतानवी मलका विक्टोरिया का ऐलान पढ़कर सुनाया। इस ऐलान के अहम नुकात झैल में दिए गए हैं। उसने एक शाही दरबार मुनक्किद किया, यानी सबको इकट्ठा किया और उसने बरतानवी मलका विक्टोरिया का ऐलान पढ़कर सुनाया। इस ऐलान के अहम नुकात झैल में दिए गए हैं। नंबर 1 में उसने कहा कि तमाम लोगों को माफ़ कर दिया जाएगा सवाए उन लोगों के जिन्होंने जंग में अंग्रेज़ों की मुखालफत की थी, यानी जो कि अंग्रेज़ों के मुखालिफ थे, उनके अलावा सबको माफ़ कर दिया जाएगा। नंबर 2 पे उसने कहा था कि आइंदा कवानीन बनाते वक्त बरसग़ीर के लोगों की मजहबी, समाजी रसूमात और रवायात का पूरा ख्याल रखा जाएगा। किसी शख्स के साथ महज रंग, नस्ल, मजहब और कौमियत की बिना पर इम्तियाजी सलूक नहीं किया जाएगा। अब उसने जो नेक्स्ट बताया था कानून, उसके तहत जो सबका जो मज़हब था, यानी जो मुस्लिम थे, जो हिंदू थे, जो ईसाई थे, उनकी सब की रसूमात और रवायात का उसने कहा था कि ख्याल रखेंगे और किसी भी शख्स के साथ रंग, नस्ल, मज़हब या कौम की बुनियाद पर इम्तियाजी सलूक नहीं किया जाएगा, यानी उनके साथ कमतर सलूक नहीं किया जाएगा। नंबर 3 पे था कि काबिलियत, तालीम और किरदार की बुनियाद पर सरकारी मुलाजमत दी जाएगी। यानी कि उसने गवर्नमेंट जॉब में भी हिस्सा रखा था जिसकी क्वालिफ़िकेशन होगी, जिसकी एजुकेशन होगी और जिसका किरदार जो है वो पूरा उतरता होगा, उस लिहाज से उनको दी जाएगी। नंबर 4 पे उसने रखा था कि हुकूमत किसी शख्स की आबाई विरासत में मुदाखलत नहीं करेगी। अगर हुकूमत के ज़राई वाजिबात की अदायगी की जाएगी तो हुकूमत इस जायदाद की मुकम्मल हिफाजत करेगी कि हुकूमत जो है वो जिसके पास उसकी अपनी आबाई जायदाद होगी उसमें वो दखल अंदाज़ी नहीं करेगी, उसके पास रहने देगी। अगर वो टैक्सेस, ज़राई वाजिबात कहते हैं, एग्रीकल्चर जो टैक्स थे वो अदा करेंगे तो हुकूमत उल्टा उनकी जायदाद की मुकम्मल हिफाजत करेगी। नंबर 5 पे उसने कहा था कि हुकूमत किसी भी फ़र्द के मजहबी मामलात में मुदाखलत नहीं करेगी। हुकूमत है वो जो है जो भी किसी के रिलीजियस
اور ان کے معاملات ہیں اس میں بھی انٹرفیئر نہیں کرے گی۔ نمبر 6 پہ تھا آئندہ کسی دیسی ریاست کو برطانوی مقبوضات میں شامل نہیں کیا جائے گا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرف سے دیسی ریاستوں کے حکمرانوں کے ساتھ کیے گئے تمام معاہدوں کا احترام کیا جائے گا، ان پر ایمانداری سے عمل کیا جائے گا۔ امید ہے کہ وہ بھی ایسا ہی کریں گے۔ تو آئندہ جو بھی یعنی یہاں پہ یہ تھا کہ چھوٹی چھوٹی اسٹیٹس بھی رہ گئی تھیں، ویسے تو سارا بر صغیر پہ برطانیہ کا قبضہ ہو گیا تھا، لیکن برطانوی مقبوضات یعنی جو برطانیہ کے قبضہ شدہ علاقے تھے ان میں شامل انہوں نے نہیں کیا تھا، کیونکہ ان اسٹیٹ کے جو نواب تھے، جو حکمران تھے، انہوں نے برطانیہ سے یا انگریزوں سے ایگری کر لیا تھا کہ وہ ان کے ساتھ ہیں۔ تو انہوں نے اب یہ کہا تھا کہ جو ہمارے معاہدے ہو جائیں گے ان پہ احترام بھی ہوگا اور ان پر عمل بھی ہوگا، اور ان سے بھی یہی امید کی تھی کہ نواب جو ہے وہ بھی ان کے ساتھ ایسا ہی کریں گے۔ اب نیکسٹ ہمارا ہے برصغیر پاک و ہند میں برطانوی انتظامی ڈھانچہ۔ اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو برطانیہ میں پاک و ہند میں برطانوی انتظامی ڈھانچہ تھا وہ کیسے انہوں نے بنایا تھا۔ نمبر 1 پہ ملکہ برطانیہ تھی، اس سے نیچے وزیر اعظم برطانیہ تھے، اس سے نیچے وزیر امور ہند تھے، اس سے نیچے وائسرائے ہند جس کے ہم نے عہدے کے بارے میں ابھی پڑھا، پھر وائسرائے ہند کے بعد صوبائی گورنر آتے تھے، جو بھی صوبے تھے ان کو ڈیل کرنے کے لیے، پھر سول سروس کے افسران آتے تھے۔ یہ سارا جو ہے اس کا انتظامی ڈھانچہ تھا۔ انتظامی ڈھانچے سے مراد جو ملک کو انہوں نے چلانا تھا، جو یہاں پہ پاک و ہند میں جب برصغیر میں آئے تھے تو انہوں نے دیا تھا کہ اس طرح سے ہمارے اختیارات جو ہیں سب میں تقسیم ہوں گے باری باری۔ اب ہم اس کی طرف چلتے ہیں اور پڑھتے ہیں کہ برصغیر کے انتظام کو چلانے کے لیے یہاں برطانوی انتظامی ڈھانچہ بنایا گیا، جو کہ ہم نے دیکھا ابھی۔ نمبر 1 پہ تھا کہ 1858 کے قانون کے تحت وائسرائے کو تاج برطانیہ اور برطانوی وزیر اعظم کے مشورے سے صوبوں میں گورنر کے تقرر کا اختیار مل گیا۔ یعنی اس کے تحت جو وائسرائے تھا اس کو جو تاج برطانیہ یعنی ملکہ برطانیہ اور وزیر اعظم برطانیہ کی طرف سے جو صوبوں میں جو مختلف صوبے تھے، اب ظاہر سی بات ہے اتنا بڑا علاقہ تھا، اس کو صرف وائسرائے تو کنٹرول نہیں کر سکتا تھا نا، تو اس کے لیے گورنر انہوں نے مختلف صوبوں میں مقرر کرنے تھے، جس کا اختیار کس کو دے دیا انہوں نے؟ وائسرائے کو دے دیا، جو کہ برطانیہ کی حکومت کے مشورے سے کام کرتا۔ نمبر 2 پہ تھا کہ برطانوی کابینہ میں وزیر امور ہند کا اضافہ ہوا اور اسے برصغیر کے امور سے متعلق کافی اختیارات مل گئے۔ وزیر امور ہند برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ممبر ہوتا تھا۔ اب برطانوی جو کابینہ تھی جو پارلیمنٹ میں تھی، اس میں جو ہے ایک اور وزیر امور ہند کا اضافہ کیا گیا تھا، جو برطانیہ کی پارلیمنٹ کا ممبر یعنی جو کہ برطانیہ کے جو قانون بناتے تھے اس کا ممبر ہوتا تھا۔ نمبر 3 پہ تھا کہ وزیر امور ہند کی مدد کے لیے سول سروس کے افسران اور کچھ دوسرا اسٹاف میں مقرر کیا گیا تھا۔ اب یہ تھا کہ جو وزیر امور ہند انہوں نے بنایا تھا ہندوستان کے معاملات دیکھنے کے لیے، اس کے لیے سول سروس کے افسران اور دوسرے اسٹاف بھی مقرر کیے گئے تھے۔ نمبر 4 پہ تھا کہ برصغیر میں برطانوی حکومت کی پالیسیوں پر عمل درآمد کرنے کے لیے 15 ارکان پر مشتمل ایک کونسل آف انڈیا بنائی گئی۔ اس کونسل کے اجلاس کی صدارت وزیر امور ہند کرتا تھا۔ اب جو ہے برطانوی حکومت جو پالیسیاں بناتی تھی برصغیر کے لیے، اس کے لیے ایک کونسل بھی بنا دی گئی تھی، جس کا نام انہوں نے کونسل آف انڈیا رکھا تھا۔ 15 ارکان تھے اور اس کی اجلاس کی صدارت وزیر امور ہند کیا کرتا تھا۔